अस्सलाम वालेकुम जी, बासित अली हाजिर है आपकी खिदमत में। टेस्ट मैच श्रीलंका का चल रहा है जी, 217 पे 2 आउट हैं। चंदीमल ने 100 करा, अभी खेला है, और मैथ्यूज़ 50 कर चुका है। 2 वेटरन्स जयवर्धने और संगाकारा के बाद इन्होंने बड़ा संभाला था और आज भी वो संभाल रहे हैं। बहुत ज़बरदस्त बैटिंग करी, और जिस तरह की पिच खेल रही है लगता तो नहीं है कि 2 दिन कोई स्पिन हो, तीसरे चौथे पाँचवें दिन ही फिर काम शुरू होगा। आ जाता हूँ जी आपके सवालात मेरे जवाबात। आपका पहला सवाल मैं पहले ले लेता हूँ शाहिनशाह अफरीदी के हवाले से। आपके 3 सवालात लिए आज मैंने, माइकल बेवन के स्टेटमेंट, दिनेश कार्तिक का स्टेटमेंट और शाहिनशाह अफरीदी। फ़खर ज़मान के लिए जो आपने सवाल भेजा वो मेरी नॉलेज से नहीं गुज़रा और ना ही मैंने उस पर रिसर्च करी है, इसलिए अगर मालूमात हुई तो फिर उस पर भी बात करेंगे। शाहिनशाह अफरीदी ने एक निजी टीवी को इंटरव्यू दिया, क्योंकि जो ये मजाक कप हो रहा है उसके वो पार्टनर भी हैं, और उन्होंने बड़ी खुल के बात करी। शाहिन ने बड़ी अच्छी बातें करी, बताया अपना कि शाहिनशाह अफरीदी में क्या चीज़ है और क्या चीज़ की मिसिंग है। सच बोला, बहुत टॉप क्लास बयान दिया उसने। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में इस वक्त जो गैरी क्रिस्टन साहब ने भी बात करी, जैसन गिलेस्पी ने भी बात करी, और जो उनके कानों में डाली गई, उन लोगों को भी बहुत प्यारा जवाब दिया कि ये वर्कलोड होता क्या है। उसने मिसाल दी वसीम भाई की, वकार की, कि वो लोग भी तो बॉलिंग करते थे, काउंटी खेलते थे, तो ये वर्कलोड सिर्फ मेरे लिए क्यों आता है, बाकी दूसरों के लिए तो नहीं आता, कि वर्कलोड ज़्यादा हो गया। और उसने जो एक बात बड़ी अच्छी बोली कि जब बैट्समैनों को रेस्ट करना चाहिए तो बैट्समैन रेस्ट नहीं करते छोटी टीमों के सामने, उसमें तो वो खेल रहे होते हैं। तो वर्कलोड सिर्फ मेरे लिए क्यों बोला जाता है। आपको याद है मैंने कहा था कि अंडर 16 अंडर 19 से मैं इस बच्चे को जानता हूँ, ये जितनी ज़्यादा बॉलिंग करेगा उतना ही ज़्यादा अच्छा उसका रिदम बनेगा। पता नहीं क्यों नहीं समझते ये हमारे पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के जो फिजियोज और ट्रेनर हैं, इन्हें ये बात समझ में क्यों नहीं आती है कि इसके जो बायोमैकेनिक्स है ना शाहिनशाह अफरीदी के, इसके जो मसल्स की डेवलपमेंट है, इसके मसल्स वो मसल्स हैं जो जितनी लंबी बॉल करेगा ज़्यादा अच्छा निखार आएगा। क्योंकि टेस्ट मैचेस में तो खेला ही नहीं है ना, ऑस्ट्रेलिया में खेला था, उसके बाद एक मैच खेल के चला गया था वापस। चाहे परफॉर्मेंस पे बात करें ना कि परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन ये वर्कलोड का जो जुमला है ना, ये धोखा है। जुमला क्या कह रहा हूँ, धोखा है। इसके पीछे बहुत सारी कहानियाँ हैं। अगर शाहिनशाह अफरीदी पॉलिटिकली कोई ऐसा स्टेटमेंट नहीं देता पिछले साल, तो ये वर्कलोड वाली बात भी नहीं हो रही होती। ये वो हकीकत है, जो समझते हैं वो समझ गए होंगे। और उसने एक बात और भी बोली कि यूट्यूबर्स पे बड़ी बातें होती हैं, तो मैं बड़ा हंसा। इसका मतलब है कि देखता है यूट्यूब पे, या जो क्लिप चल रहे होते हैं सोशल मीडिया पे देख रहा होता है, तो कि उस पर मेरी फिटनेस पे बड़ी बात होती है। अच्छी चीज़ है, देखना चाहिए, लेकिन उसमें मैं सिर्फ शाहीन को एक मशवरा दूंगा कि बेटा शाहिद आफरीदी का भी यूट्यूब चैनल है, तो शाहिद आफरीदी वो बंदा है पहला जिसने कहा था रिजवान को कप्तान बनाए, ना बाबर को बनाए ना शाहीन को बनाए, और वो भी उसने यूट्यूब पे ही बोला था। तो वो बात भी मेंशन करनी चाहिए थी। शाहिद का अपना बयान है, उसकी अपनी सोच है, हमें मतलब रेस्पेक्ट करनी चाहिए हर उस बंदे की कि अपनी सोच हो। उसने अपना तजुर्बा दिया, इंडियन बात तो वही हो रही है ना अभी, चाहे बना नहीं रिजवान, लेकिन बात तो वही हो रही है कि आखिरी चॉइस ही रिजवान है। ये तो था मेरा
وہ سوال کے جواب میں جواب جو آپ لوگوں نے پوچھا، یہ جو ایک فاسٹ بالر ہے نیوزی لینڈ کا، یہ ہے بھائی 145 پلس ہے اور لوڈ کی اس میں دم ہے. اچھا دیکھیں میچ دیکھتا ہوں تو دوسری طرف چلا جاتا ہوں. اب آ جاتا ہوں جو آپ نے سوال بھیجا بھرت شاہ صاحب کہ مائیکل بیون نے بھی بات بولی ہے کہ آسٹریلیا یہ سیریز جیتے گا، اور رمیش ہمارے جو گروپ میں ہیں انہوں نے بولا کہ رمیش نے اور سنجیو نے دونوں نے ایک ہی بات بولی کہ دنیش کارتک نے بھی یہ بات بولی کہ اس دفعہ آسٹریلیا جیتے گا. تو ابھی تو بہت ٹائم ہے، ابھی تو اور بیانات آئیں گے. ہم اپنا بیان ابھی سے آپ کو بتا دیتے ہیں. فاسٹ بالر ورسز فاسٹ بالر ہوگا، جملہ یاد رکھیے گا. اگر آسٹریلیا میں دم ہے نا تو بنائیں فاسٹ بالر فرینڈلی پچ جیسے بنتی ہے نا پرتھ میں، گابا میں، سڈنی میں تو اسپن ہوتا ہے، میلبرن میں چوتھے پانچویں دن اسپن ہوتا ہے. دم ہے تو بنائیں فاسٹ بالر ورسز فاسٹ بالر. جیسے آپ کو یاد ہے چندیمل آؤٹ ہوا جی 116 پہ، فلپس نے آؤٹ کرا. جس طرح ساؤتھ افریقہ میں پچز بنی تھی نا باؤنسی، پھر دیکھیں گے ہم دیکھیں گے آسٹریلین بیٹسمین کو بھی اور انڈین بیٹسمینوں کو بھی کہ کاؤنٹر اٹیک کون کرتا ہے. اور کیا اسٹیو اسمتھ اوپنر آتا ہے یہ. اب آ جاتا ہوں کل سے ٹیسٹ میچ انڈیا کا شروع ہو رہا ہے. اب آپ بولیں گے آپ کو ہنسی کیوں آئی؟ سنا اس میں بارش ہے. یہی سنا ہے کہ 2 دن فوکاس ہے بارش کی، لیکن صبح میں ہے، لنچ تک، لنچ کے بعد نہیں ہے. اب وہاں کی گراؤنڈ کی کیا حالت ہے؟ جس طرح گرین تھا تو میرا خیال ہے پانی کو بہت جلدی جذب کر لے گا، اور انڈیا کا گراؤنڈ ہے تو ہر چیز کی فیسلٹیز ہوگی. میرا تو صرف ایک ہی سوال ہے اور ایک ہی جواب ہے. انڈیا کو یہ میچ بھی 3.5 دن کا ہی کھیلنا چاہیے، کیونکہ بارش کا آپ لوگ بول رہے نا، لاہور میں بھی آج موسم ہوا ہے بارش والا. میرے خیال ہے ہر جگہ بارش کی فوکاسٹ آ رہی ہے آج کل. دیکھیں گے، یہ تو اوپر والے کے ہاتھ میں بارش ہوگی یا نہیں. لیکن کرکٹ 3.5 دن کی کھیلنی چاہیے. آپ نے شاکب کا میسیج بھیجا تھا کہ لاسٹ ٹیسٹ میچ ہے، میری نظروں سے نہیں گزرا، اس پہ بھی کریں گے انشاءاللہ بات. لیکن بات یہی ہے کہ انڈیا کے بالرز، فاسٹ بالر اور اسپنر 5 ہوں گے نا آؤٹ کرنے والے، 20 وکٹ لینے والے. اب ان کا ہی کام ہے. باقی گل نے بھی 100 کرا، رشبھ پنت نے بھی 100 کرا، پکا پلیئر نے 50 کرا، جس سے باسط علی خوش نہیں ہے. اور روہت اور وراٹ کو دیکھیں گے جی کہ کیا کس طرح کاؤنٹر اٹیک. مجھے لگتا ہے کہ روہت جو ہے اب کاؤنٹر اٹیک کرے گا، میری اپنی فیلنگ ہے، جو اس کا گیم ہے. چلے یہ تھا پروگرام. لیکن جاتے جاتے وہی بات، کیا بارش بچا پائے گی بنگلہ دیش کو؟ ملتے ہیں انشاءاللہ. اس دعا کے ساتھ دنیا میں جتنے لوگ بیمار ہیں اللہ تعالیٰ انہیں صحت دے. باسط علی کی طرف سے السلام علیکم.